बावजूद इसके कि पाकिस्तान की हुकूमत और फॉरेन ऑफिस मसलसल ये कह रहे हैं कि हम बेसिस अमेरिका को नहीं दे रहे, उसके बावजूद सियासी हलकों में ये चहमगोइयाँ मसलसल हो रही हैं सोशल मीडिया में कि पाकिस्तान अमेरिका को बेसिस दे रहा है। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह शायद ये है कि माजी में ऐसा होता रहा है और लोगों का ये ख्याल था कि शायद अब के दोबारा हो, लेकिन मेरी ज़ाती राय ये है कि बेसिस जो देना है वो प्रोबेबली पाकिस्तान के आवाम जो हैं उनके लिए ये बहुत एक मनफी कदम होगा। इसलिए मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बहुत सोचेगी और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान माजी में इस सिलसिले में बहुत तनकीद कर चुके हैं। तो ये तो पॉसिबिलिटी है, मेरा अंदाज़ा है कि शायद उनको को रास्ता यानी बाय एयर जाने का कोई, उसमें भी उनकी वीकनेसेस जो अफगान गवर्नमेंट की हैं वो हम रिस्पॉन्सिबल नहीं, लेकिन दुनिया कहती है कि तालिबान की स्ट्रेंथ के लिए हम रिस्पॉन्सिबल हैं। तो उसका नतीजा ये निकलेगा कि लान तान पाकिस्तान की होगी, सारी बैनुल अक़वामी बरादरी पाकिस्तान पे दोबारा चढ़ाई करेगी, जिसमें हमें कोई फ़ायदा नहीं। आपको मैं याद कराना चाहूँगा, और मुझे खुद प्रिंस बंदर ने बताया था न्यूयॉर्क में, जब मैं जनरल असेंबली में गया था, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर, तो उन्होंने कहा था कि जो सिर्फ 3 मुल्कों ने इनको रिकग्नाइज़ किया था, पाकिस्तान, सऊदी अरब और UAE, और उस वक्त वो मुल्ला उमर के पास गए थे और उनसे बहुत गलत रवैया अपनाया गया था। वेलकम टू ऑल इंडिया टाइम्स। ऑल इंडिया टाइम्स की नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। अफगानिस्तान से यूएस आर्मी के जाने की खबर के बाद से पाकिस्तान में खलबली मची हुई है। अगर अमेरिका अफगानिस्तान छोड़ता है तो पहले तो बड़ा खुश हो रहा था, लेकिन अब अमेरिका ने कह दिया है कि हम पाकिस्तान में अपना बेस बना के रहेंगे, अफगानिस्तान और काबुल पर नजर रखने के लिए। तालिबान को सपोर्ट करता है पाकिस्तान, तालिबान के साथ आगे बढ़ता है पाकिस्तान। तालिबान एक आतंकी संगठन है, हम सब जानते हैं, और इसे रिकॉग्नाइज करने वाली सिर्फ 2 से 4 कंट्रीज हैं। और पाकिस्तान को ये गलतफहमी थी कि तालिबान को ये बोलेगा नाचो तो तालिबान नाचेगा, उल्टा तालिबान पाकिस्तान को नचा देगा। तो ये काफी इंटरेस्टिंग सिचुएशन में फंस चुका है पाकिस्तान की। अगर यूएस आर्मी को बेस दिए तो तालिबान मारेगा, और अगर नहीं दिए तो अमेरिका 12 बजा देगा। वीडियो इसी टॉपिक पर चल रही है और इनका डिस्कशन काफी डीप है, जिसमें इंडिया और अफगानिस्तान को इंक्लूड किया जा रहा है। सो आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों। जो हायल हो सकती हैं उसमें कहा है कि वेपन्स या इस किस्म की चीज़ें नहीं ले जाएंगी। अब ह्यूमैनिटेरियन अगर कोई वो उनका एक्शन हो जिसमें वो खाने पीने की अद्वियात हैं, ये आई डोंट नो, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान डिनाई कर रही है। तो अब मैं तो नहीं, आई हैव नो इन्फॉर्मेशन जिस पे मैं आपको ये कह सकूं। मैं तो यही कहूँगा अगर गवर्नमेंट करी ठीक करी, लेकिन आपने मुझसे पूछा लोग क्यों मुशर्रफ कर रहे हैं, तो शक है। हेलो, देखिए कसूरी साहब, उसकी वजह एक ये भी है कि आप पाकिस्तान के जी कसूरी साहब, आप मुझे आपकी आवाज़ आ रही है। आप पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर रहे जनरल मुशर्रफ की हुकूमत में, प्रेसिडेंट मुशर्रफ के साथ। अब एक मैंने तनकीद देखी एक क्लोज डिस्कशन मीटिंग में कि शमसी बेस जब दिया गया उसका कोई रिटर्न एग्रीमेंट ही नहीं था उस ज़माने में, और बाद में फ़ौज ने, एयरफोर्स ने, इंटेलिजेंस ने, फॉरेन ऑफिस ने, हुकूमत ने, सब ने कहा कि किसी के पास कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट ही नहीं है। तो तनकीद ये है कि पाकिस्तान में बहुत सी चीज़ें कर ली जाती हैं और वो किसी फॉर्मल तरीके से नहीं हुई होती। शायद यही वजह है कि लोगों के जहन में ये शक है कि एक बार फिर बेसिस दे भी दिए जाएंगे और माना नहीं जाएगा। हो सकता है उनके दिमाग में हो, क्योंकि इसकी जो पूरी इन्फॉर्मेशन है वो तो मेरे दौर में नहीं, वो तो मुझसे पहले अब्दुल सत्तार साहब थे फॉरेन मिनिस्टर जब ये हुआ था। लेकिन मैं आपसे एग्री करता हूँ कि ऐसे मामला सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, दुनिया के बहुत से ममालिक में ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जिसका को 25-30 साल के बाद पता चलता है, वो अमेरिका हो या बरतानिया हो। इसलिए फॉरेन अफेयर्स के मामलात में लोग कुछ ना कुछ ज़रूर इसमें शक करते हैं। और हमारी जो हिस्ट्री है बड़ा बेर बेस में, जहाँ के हमारा एक जहाज़ जोड़ा था और U-2, और उसके बाद वो गिरा लिया गया रशिया की तरफ से, और उनका जो पायलट था उसको भी रशियंस ने कैप्चर किया। और उस वक्त के जो सेक्रेटरी जनरल थे गोरबाचेव, उन्होंने बहुत सख्त तनकीद की और पेशावर के ऊपर रेड सर्कल लगा दिया। तो ये सारी चीज़ें एक मेमोरी बैंक में तो है ना। फिर हम सेंटो सिएटो के मेंबर्स में भी रहे हैं। तो अगर लोगों को शक है तो वो मैं वजह तो समझ सकता हूँ, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अगर ओपनली डिनाई करे
اور پرائم منسٹر عمران خان کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے بیسز کے معاملے میں، تو پھر میرا خیال ہے ماننا پڑے گا کہ شاید انہوں نے بیسز نہیں دیے. جہاں تک ایئر لائنز آف کمیونیکیشن کا ہے وہ ہو سکتا ہے کچھ ہو جائے ایٹ سم سٹیج، کیونکہ انٹرنیشنل ریلیشنز میں کچھ نہ کچھ دیر از نو فری لنچ ایز دے سے، تو وہ پاسبلٹی ہے، لیکن میں تو آپ کی طرح قیاس آرائی کر رہا ہوں. قصوری صاحب، اگر بہت سے لوگ سمجھتے ہیں پاکستان میں کہ طالبان پرو پاکستان ہیں، پاکستان کے ہمدرد رہے ہیں، پاکستان نے ان کو سپورٹ بھی کیا ہے، اور اگر ایک بدلتے ہوئے حالات میں کابل میں طالبان کی حکومت قائم ہو جائے تو اس میں حرج ہی کیا ہے؟ آپ کا کیا اس پر رد عمل؟ نہیں، حرج والی بات اس میں نہیں ہے، برداشت نہیں کی جائے گی. دیکھیں، ایک وہ وقت تھا جب طالبان نے لٹرلی واک اوور کیا ہے، وہاں لڑائی نہیں کی گئی تھی. طالبان کی ان کے بارے میں لوگوں کو بہت سی امیدیں تھیں، اور وار لارڈز بہت وہاں تباہی مچا رہے تھے. اور ایک انسیڈنٹ ہوا تھا جو بڑا مشہور ہے، جس کے اندر کچھ ریپ شیپ کو کیا گیا، اور انہوں نے اپنا ایک لوکل جسٹس کیا، ان کی بہت عزت کی گئی. اس کے بعد یہ اب وہ کہانی نہیں رہی. اب تو اتنا ہیویلی آرمڈ لوگ ہیں افغانستان کے اندر. اور اس کا ایک ڈپلومیٹک جو دوسرا ایسپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ ممکن ہی نہیں کہ اگر وہ سولی وہاں جانا چاہیں. دیکھیں نا، طالبان نے انٹرنیشنل ریکگنیشن حاصل کی ہے، رشیا، چائنا، ایران، ان سب سے اس کے تعلقات ہیں. اگر یہ سب پہ وہ دھاؤ پہ لگا دے گا تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر وہ پہلے بھی نہیں نارتھ میں جا سکا تھا تو پھر میرا نہیں خیال ہے کہ جو نیبرز ہیں افغانستان کے، تاجکستان یا ازبیک کے دوسرے لوگ جو ہیں، وہ ان کو اتنی آسانی سے آنے دیں گے. ہتھیار بھی سپورٹ کی جائے گی ان کی، ڈپلومیٹکلی بھی ان کو نقصان ہوگا. اور پاکستان کے لیے ساری دنیا سے دوبارہ آئسولیٹ ہو جانا ممکنات میں نہیں. اس کی ایک مصیبت اور ہے کہ ہم تو یہ ٹھیک ہے کہ جیسے رستم شاہ محمد صاحب، ان کی بہت نالج ہے افغانستان کے بارے میں، آپ کو بہت صحیح بتا رہے تھے وہاں کی جو لوکل سچویشن ہے کہ فوج کی کیا پوزیشن ہے، کس ریٹ پہ ڈیزرشن ہے. لیکن اس میں جو پوزیشن ایک اور ہے کہ پاکستان جو ہے اس نے بھاری قیمت ادا کی. آپ کہہ رہے ہیں کہ ممکن نہیں ہوگا، پاکستان یہ قیمت سن رہا تھا کہ آپ کہہ رہے تھے خطرہ بڑا ہے. ممکن نہیں ہے از اے ڈفرنٹ ایشو. ممکن نہیں ہے، آپ سمجھتے ہیں ممکنات میں سے نہیں ہے، لیکن اگر طالبان کر ہی لیں کابل پہ تو ہمارے لیے کیا خطرہ ہے؟ نہیں، میں بتا رہا ہوں نا جی، میرا پہلی بات تو یہ ہے کہ کابل پہ اگر انہوں نے زبردستی حملہ کا کوشش کی تو سول وار ہو جائے گی. ہمیں اعتراض یہ ہے کہ ہم سول وار نہیں چاہتے. سول وار کی تو قیمت ہمیں ادا کرنی پڑے گی نا. نمبر 2، یہ ٹھیک ہے کہ اگر افغان نیشنل آرمی، جیسے میں کہہ رہا تھا، مومن صاحب صحیح کہہ رہے تھے، ڈیزرشن ہے وغیرہ ہے، ان کی ویکنسز جو افغان گورنمنٹ کی ہیں وہ ہم رسپانسبل نہیں. لیکن دنیا کہتی ہے کہ طالبان کی اسٹرینتھ کے لیے ہم رسپانسبل ہیں. تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ لان تان پاکستان کی ہوگی. ساری بین الاقوامی برادری پاکستان پہ دوبارہ چڑھائی کرے گی، جس میں ہمیں کوئی فائدہ نہیں. آپ کو میں یاد کرانا چاہوں گا، اور مجھے خود پرنس بندر نے بتایا تھا نیو یارک میں جب میں جنرل اسمبلی میں گیا تھا، یونائیٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے اندر، تو انہوں نے کہا تھا کہ جو صرف 3 ملکوں نے ان کو ریکگنائز کیا تھا، پاکستان، سعودی عرب اور UAE. اور اس وقت وہ ملا عمر کے پاس گئے تھے اور ان سے بہت غلط رویہ اپنایا گیا تھا. وہ اسامہ بن لادن کے سلسلے میں ان کو ایڈوائز کرنے گئے تھے. تو جس قیادت نے ان کی پرواہ نہیں کی، جو ان کو فائنینشلی سپورٹ کر رہے تھے، 3 ملکوں میں سے ایک تھا پاکستان کی، وہ کیوں بات سنیں گے؟ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ گلبدین حکمت یار کے بارے میں شاید ہے کہ ہم چاہ رہے تھے کہ پریزیڈنٹ یونائٹڈ شاید ریگن تھے اس وقت، یہ میں خیال ہے ریاض محمد خان صاحب کی کتاب میں واقعہ درج ہے. تو ہم نے کہا وہ جائیں، انہوں نے جانے سے انکار کر دیا. ایک تو طالبان آپ کے کہنے پہ، آپ کی انگلیوں پہ ناچیں گے نہیں، تو آپ کو اس قسم کی کوئی غلط فہمی ہونی نہیں چاہیے. پاکستان کی گورنمنٹ کو نہیں ہونی چاہیے، پاکستان کی آرمی کو اور ISI کو نہیں ہوگی یہ غلط فہمی کہ ہمارے کہنے پہ وہ ناچنے لگیں گے. ہمیں اپنے ملک کے بارڈر پہ امن چاہیے.